आपको अर्ज कर रहा हूं कि छोटा सा अमल है। आप ये देखें कि आप गायबाना तौर पे उम्मत के लिए जब दुआ मांगते हैं, मैंने आपको एक अमल बताया था, आज फिर बता देता हूं। जो बंदा 27 बार अल्लाहुम्मा मगफिरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, जो सिर्फ 27 बार पढ़ के जो दुआ मांगेगा कबूल हो गई। क्यों? इस अमल के बारे में हदीस में आता है, मेरी आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस अमल के करने वाले की वजह से अल्लाह मखलूक को रिस्क देता है, और इस अमल के करने वाले की वजह से, नीचे खिड़की खोल दो थोड़ी सी, इस अमल करने वाले की वजह से अल्लाह पाक इसको मुस्तजाबत दावत बना देता है। मुस्तजाबत दावत किसे कहते हैं? ऐसे हाथ उठाए या हाथ ही नहीं उठाए, वह उससे ऐसी बातें की और काम हो गया। हाथ ही नहीं उठाए। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह के वली, अल्लाह के दोस्त, अल्लाह तेरे मेरे दिल में वलियों का अदब अता फरमाए। अल्लाह के वली, अल्लाह के दोस्त मालिक बिन दिनार कश्ती में सफर कर रहे और खस्ता हालत, लोग छिलके खा खा के उन पे फेंक रहे, मजाक कर रहे, और कश्ती का जो कंडक्टर था वो पैसे ले रहा था, हां भी किराया दो किराया दो। जब इनके पास आया तो उसने कहा मैं भी मखौल कर लूं, मैं भी थोड़ी मजाक कर लूं। उन्होंने पैसा दिया, दिरहम था, दिनार था, जो छोटा पैसा था कश्ती का किराया। उसने कहा बाबा ये खोटा है, उसने उठा के समंदर में डाल दिया। उन्होंने कहा और दे, उसने मेरे पास था ही वही। उन्होंने कहा सारे मिलकर उठा के इसको पानी में फेंक देते हैं, क्योंकि मजाक का मूड था सबका और सारे मजाक कर रहे थे उस दुर्वेश से। और वो समंदर, दुर्वेश वो है जिसके अंदर वो समंदर है। अल्लाह मुझे आपको वो नजर दे देना, वो नजर दे दे। मैं अल्लाह मगफिरली का वाकया सुना रहा हूं, गौर से सुनिएगा, और मैं सलाम अलैकुम की कैफियत बता रहा हूं, गौर से समझिएगा। उन्हें कहा उठा के पानी में फेंकते हैं। उन्हें कहा काम अब बढ़ गया है, अल्लाह से मांगना ही पड़ेगा। पहले तो खामोश रहे, अब काम इन्होंने आगे ही बढ़ा दिया, अल्लाह से मांगना। ऐसे ऊपर देखा, बस हाथ नहीं उठाया। मुस्तजाबत दावत अल्लाह बना देगा। जो 27 दफा इसको पढ़ेगा, अल्लाह मगफिरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, जो इसको 27 दफा पढ़ेगा, मेरा रब उसको मुस्तजाबत दावत बना देगा। मुस्तजाबत दावत किसे कहते हैं? मांगा मिल गया, चाहा हो गया, और मेरे रब ने कर दिया, मेरे रब ने कर दिया। वैसे ऐसे ऐसे देखा, अल्लाह से ऐसे देखा, बस खत्म। कश्ती के चारों तरफ मछलियां, मुंह में सिक्के लेके, वो शर्फी थी, वो दिरहम था, वो दिनार था, सिक्के लेके आ गई। ऐसे देख के कहने लगे ये मेरा सिक्का है। मतलब यही था सिक्का, भाई ये खरा है, ले लो। बस सारे पांव पड़ गए, माफ कर दे, माफ कर दे। ये मुस्तजाबत दावत। इब्राहिम बिन आदम अपनी गुदड़ी सी रहे, दरिया के किनारे वजीर गुजर रहा था, सर्क बर्क कैफियत के साथ, हटो बचो के साथ, चौबदारों के साथ, हटो बचो होशियार गुजर रहा था। बादशाह सामने बैठा था, बादशाह को लात मार के आया था और गुदड़ी बैठा सी रहा था। कहने लगे हाल हवाल पूछ लें। कहते बादशाह सलामत, क्या हाल है? बादशाह थी, क्या हुकूमत थी, क्या तख्त था, आज ये हालत। कहा इससे बड़ी हुकूमत है। उन्होंने कहा लगता है दिमाग थोड़ा सा खुश्क हो गया। उन्होंने उससे बड़ी हुकूमत है। कैसे? वो जो सुई थी ना जिससे कपड़े सी रहे थे, गुदड़ी सी रहे थे, वो उठा के दरिया में फेंक दी और कहने लगे दरिया की मछलियों, मैं मदीने वाले का गुलाम हूं, ये जरा मेरी सुई तो मुझे लौटा देना। हर मछली सुई लेके आई, कोई सोने की सुई, कोई चांदी की सुई, पर मैं ये सोनी चांदी वाली मेरी नहीं, ये सुई मेरी है। कहा अब बता हुकूमत इक्तदार कहां है? ये मुस्तजाबत दावत, ये मुस्तजाबत दावत। उसके लिए हाथ उठाना जरूरी नहीं, उसके लिए फिर बहुत मिन्नतें करना जरूरी नहीं।
پھر اشاروں میں کام ہو جاتے ہیں. جب تعلق بن جاتا ہے نا، تعلق بن جاتا ہے. ہاں میں گزرا تو مجھے کہنے لگا مجھے فلاں جگہ سے اٹھا کے لے آئے، خرچہ کیا ووٹ ڈلوانے کے لیے. آگے یار کھڑا تھا، اس کے پاس تھا سائیکل، اس نے سائیکل یوں کیا، انتخابی نشان تھا اس کا سائیکل. یہ دوسری پارٹی اس کو دوسرے شہر سے لے آئی، اٹھایا اور خرچہ کیا کہ تو ہمارا ووٹ ڈال. پتہ نہیں ان کا انتخابی نشان مجھے یاد نہیں. کہنے لگے یار کھڑا تھا. اب دیکھیں وہ یار نہیں تھے، وہ تاجر تھے، پیسے دے کے لائے تھے اور شناختی کارڈ لے لیا تھا اور اس کے بدلے میں نوٹ بھی دیا تھا، بکا ہوا ووٹ تھا. پر آگے یار کھڑا تھا، دل کے ساتھ تعلق تھا. اس نے سائیکل کا ہینڈل یوں کیا، سمجھ گیا کہ سائیکل کو موڑ ڈالنی ہے. میں ساتھ کھڑا تھا، مجھے کہنے لگا سارا کچھ لے آئے، گالی دے کے کہنے لگا سائیکل کو موڑ لگا کے آیا. کہنے لگا وہ سائیکل کو لگا کے آیا. پر یار سامنے تھا، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار. ہاں یہ مستجاب الدعوات بس ایسے سامنے ایک پل میں کام ہو گیا، ایک پل میں کام ہو گیا. جو بندہ 27 دفعہ اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات دل کی گہرائیوں کے ساتھ، اندر کے درد کے ساتھ، اندر کے سوز و ساز کے ساتھ، اندر کی کیفیتوں کے ساتھ پڑھے گا، پڑھے گا، پڑھے گا، میرا رب اس کی دعا قبول فرماتے ہیں. آج پڑھ کے دیکھ، آج عشاء کے بعد پڑھ کے دیکھ، کل کی فجر کے بعد پڑھ کے دیکھ، کل کی ظہر کے بعد پڑھ کے دیکھ، کسی لمحے پڑھ کے دیکھ. نماز کا وقت نہیں، ارے سجدے کا وقت نہیں، تلاوت کا وقت نہیں، کوئی وقت نہیں، پر ان لفظوں کو پڑھ کے دیکھ. ان لفظوں میں قبولیت، محبوبیت، مقبولیت. کیوں؟ اب یہ ساری امت کے لیے مغفرت مانگ رہا. اللہم اغفر لی، اللہ معاف کر دے. کن کو؟ للمؤمنین، مومنوں کو، والمؤمنات، مومن مرد عورتوں کو، والمسلمین، والمسلمات، مسلم مرد عورتوں کو، اور سارے زندہ کو، احیاء بھی ہے اموات بھی ہے، سب زندہ کو مردہ کو مولا معاف کر دے. حالانکہ اس نے دیکھا کسی کو؟ بتائیں، اس نے کسی کو دیکھا؟ یہ کسی کو جانتا ہے؟ اولین آخرین اس میں شامل ہیں، اولین آخرین. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت ادریس اور ادریس علیہ السلام سے سارا نظام چلا اور آخری انسان تک یہ سب کے لیے مانگ رہا. اللہم اغفر لی ولوالدی